अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ समर खटक। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान पे तालिबान के कब्ज़े और अमरीकी इनखला के बाद ख़ित्ते की सूरत-ए-हाल मुकम्मल तौर पे तब्दील हो गई है। माज़ी इस बात का गवाह है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इंडिया ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करता रहा है, लेकिन तालिबान के सरज़मीन पे कदम रखते ही इंडिया के दहशतगर्दी के जो अड्डे हैं वो ख़त्म हो गए हैं। एक तरफ इसका जो पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ है तो दूसरी तरफ सबकी निगाहें भी पाकिस्तान पे है। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान का विज़िट किया, उसमें कौमी सलामती के मुशीर मुईद यूसुफ साहब ने इस मुलाकात में कहा कि अफ़गानिस्तान को तनहा नहीं छोड़ना चाहिए। इस हवाले से और भी बहुत सी बातें हुई हैं। ये वो मौजू है जो आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे। प्रोग्राम के दूसरे चंग में हम बात करेंगे बलूचिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम के हवाले से। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। साबिक सफ़ीर आसिफ खान दुरानी हमारे साथ इस वक्त वीडियो लिंक पे हैं। सर, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। शुक्रिया। सर, अमेरिका से हमारी बातचीत हो रही है। अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात आप क्या समझते हैं कि किधर हैं? देखिए, अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ गुज़श्ता 20 साल में जो है बड़ा ही नैरोली डिफाइंड जो है ताल्लुक़ रखा है, और वो अफ़गानिस्तान के प्रिज्म से था। अफ़गानिस्तान की नज़र से वो देखते थे। अब अफ़गानिस्तान से उनके इनखला के बाद जो है उनकी प्रायोरिटीज़ चेंज हो गई हैं, लेकिन अब भी वो अफ़गानिस्तान पे नज़र रखने के लिए बज़ाहिर तो उनका मतमा नज़र जो है वो दाइश और अलकायदा पे नज़र रखना है, लेकिन उसके लिए भी वो पाकिस्तान का रास्ता चाहते हैं और पाकिस्तान में बेसिस चाहते हैं। तो लेकिन इसमें पाकिस्तान जो है पहले ही वाज़े कर चुका है कि पाकिस्तान की सरज़मीन जो है वो अब किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। पहले जो अमेरिका आया अफ़गानिस्तान के अंदर वो तो अंडर द यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशन आया था 9/11 के बाद, लेकिन अब जो है वो सूरत हाल बदल चुकी है। उन 2014 से तो इवन यूएन का मैंडेट भी ख़त्म हो गया था। तो अमेरिका 2015 से अफ़गानिस्तान के साथ बायलैटरल सिक्योरिटी एग्रीमेंट जो उन्होंने अशरफ गनी हुकूमत के साथ किया था, तो उसके तहत वहाँ पे मौजूद था, और अफ़गानिस्तान से उसका इनखला जो है तालिबान के साथ एग्रीमेंट के ज़रिए हुआ था। तो इसलिए अमेरिका ये नहीं कह सकता कि वो कोई ज़्यादती हुई उनके साथ। उन्होंने ख़ुद तालिबान जिनको वो टेररिस्ट कहते थे उन्हीं टेररिस्ट के साथ उन्होंने मुज़ाकरात किए। उन्होंने जो है बिला शर्त और विदाउट कंडीशन अफ़गानिस्तान से इनखला का जो है फ़ैसला किया, और तालिबान ने उसके बदले में उन्हें ये यकीन दहानी करवाई कि वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। उनका मतमा नज़र ये था कि दाइश और अलकायदा को अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होगी। तो ये तनाजुर है जिसमें जो है पाकिस्तान और अमेरिका वो एक दूसरे के साथ डील करते रहे हैं। अब अमेरिका की जो नई अगर डिमांड जैसे कि मुख्तलिफ हलकों से आ रही है कि वो बेसिस चाहते हैं, तो वो मेरे ख़्याल में उसमें अब अमेरिका के उसमें डिमांड में वो दम नहीं रहा। वजह यह है कि अमेरिका अगर जो है ओवर द होराइज़न एक्सेस चाहता है, तो अमेरिका ने जाते चाहते भी काबुल पे जो ड्रोन हमला किया उसके अंदर 10 इनोसेंट लोग मारे गए थे। और इसके अलावा ये भी है कि पाकिस्तान अगर बेसिस दे देता है तो ना सिर्फ उसमें तालिबान जो हैं वो इसको एक अफ़गानिस्तान दुश्मन फैसला करें की नज़र से देखेंगे, बल्कि जो अफ़गानिस्तान के बाकी नेबर्स हैं वो भी पाकिस्तान को शक की निगाह से देखेंगे। तो इसलिए पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो इस वक्त रीजनल कंसेंसस अमर्ज हो रहा है अफ़गानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में उसके साथ रहे। जी सर, आप समझते हैं कि पाकिस्तान के हवाले से जो विज़िट है इसमें अमेरिका की पॉलिसी जो है वो वाज़िया हो गई है हमें? जी बिल्कुल वाज़े है कि इसलिए कि वो हमारे साथ कोई ज़्यादा ताल्लुकात नहीं रखना चाहते। उनका जो स्ट्रेटेजिक जो है रिलेशनशिप वो इंडिया के साथ है, और वो इंडिया को प्रॉप अप करेंगे, और इंडिया को प्रॉप अप वो कर रहे हैं इंडो पैसिफिक अलायंस के कॉन्टेक्स्ट में, वो क्वाड के अलायंस में वो उसको प्रॉप अप करेंगे। उसका मकसद ये है कि चाइना को जो है किस तरह से जो है कंटेन किया जाए। तो उसमें ज़ाहिर है हम अगर वो अमेरिका ये चाहता है तो हम अमेरिका की इस पॉलिसी का हिस्सा नहीं हो सकते। जी
جو کچھ بھارت میں نائب وزیر خارجہ نے وہاں پہ کہا ہے وہ پاکستان آ کے ان کی نفی کرتی ہوئی دکھائی دی ہیں، تو یہ پالیسی شفٹ نہیں ہے پھر؟ نہیں، انہوں نے بالکل نفی نہیں کیا، انہوں نے بالکل کوئی ایسی کمٹمنٹ نہیں کی. انہوں نے صرف افغانستان کے کانٹیکس میں جو ہے وہاں سو کالڈ جو ہے ہیومینیٹیرین اسسٹنس کی بات کی، اور انہوں نے وہاں افغانستان میں ٹیررزم کے کانٹیکس میں بات کی. انہوں نے پاکستان کے لیے جو ہے وہ ہم کہا کہ بات چیت جاری رکھیں گے مختلف موضوعات پہ. تو یہ ایک اینوڈائن سٹیٹمنٹ ہے، اس کے اندر ہمیں کوئی زیادہ ریڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے جو ہے صرف الفاظ کا جو ہے وہ الٹ پھیر کیا ہے، لیکن ان کی وضاحت وہ بامبے میں جب انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا تھا وہاں پہ وہ کر چکی ہیں. درانی صاحب، آپ کو نہیں لگ رہا کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ امریکہ ریئلائز کرے کہ پاکستان کی جو پالیسی تھی وہ صحیح تھی، تو امریکہ کا اس طرح ریئلائز کرنا، اس میں آپ نہیں سمجھ رہے کہ بہتری آئی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں ہے. امریکہ نے کوئی ریئلائز نہیں کیا. امریکہ کو کرائسس چاہیے تاکہ اس کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو ہے وہ پھلتا پھولتا رہے، تو اس لیے امریکہ کو کوئی ریئلائزیشن نہیں ہے. جی اچھا سر، خطے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تبدیلی رونما ہو رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں اگر دیکھیں امریکی جو نائب وزیر خارجہ ہے اس کا ہندوستان اور پاکستان کا وزٹ، اور دوسری طرف طالبان کی لیڈرشپ جو ہے وہ قطر پہنچی ہے، کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ امریکہ جو ہے وہ طالبان کے سلسلے میں ہمارے راستے سے نہیں جائے گا. اب ان کے ڈائریکٹ تعلقات طالبان کے ساتھ ہیں. قطر میں جو طالبان کا دفتر کام کر رہا ہے، جبکہ طالبان کو ریکگنیشن نہیں ہے، اس کے باوجود امریکہ، برطانیہ اور یورپین ممالک دوحہ کے ذریعے اگر طالبان کے ساتھ رابطے میں ہیں تو ظاہر ہے وہ اس سلسلے میں اپنے مفادات کے فروغ کے لیے طالبان سے مذاکرات کر رہے ہیں. جی اچھا، ایک اور چیز جو کہی جا رہی ہے کہ امریکہ کے اتحادیوں کے ایک پلان ہے، ہم افغانستان کے کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں کہ اس ایسی صورتحال وہاں پیدا کی جائے کہ افغان طالبان تو وکٹوریس ہوں لیکن عوام کے دلوں میں ان کے لیے نفرت پیدا ہو، یعنی ایک میس کریٹ کرنا چاہتے ہیں، بغاوت کا سما پیدا ہو، انسٹیبلٹی پیدا ہو. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، یہ افغانوں پہ ہے. افغانستان کی ہسٹری تو اسی سے بھری ہوئی ہے. تو افغانستان میں اگر وہ مخالف گروپ جو ہیں ان کو یہ پراپ اپ کریں، ان کو مال وال دے دیں، پیسہ دے دیں، تو بہت ممکن ہے، بالکل ہو سکتا ہے. اور اس میں یہ پہلے بھی کرتے رہیں اور یقیناً آئندہ بھی کریں گے. جی اچھا، وہاں پہ ہم دیکھیں کہ طالبان ورسز داعش کا بھی ایشو ہے. ادھر پاکستان میں ہم لوگ جو ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، معاہدوں کی بات کر رہے ہیں، آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ٹی پی علیحدہ ہے، اس میں وہ ظاہر پاکستانی طالبان ہے. اب انہوں نے بھی جو ہے وہ ایک اس سے فائدہ اٹھایا، جو ایک کیفیت آ گئی تھی، اور وہ اس میں جو ٹی ٹی پی میں ایسے بھی ایلیمنٹ تھے جو اصل میں زیادہ تر تو ناپسندیدہ لوگ تھے. وہ کوئی ان کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ بدماش تھے یا ڈاکو تھے یا چور تھے، تو وہ اس میں شامل ہو گئے. اس ٹی ٹی وی میں شامل ہونے سے ان سے لوگ جو ہے ڈرنے لگے اور ان کو جو ہے رسپیکٹ بھی ملنے لگی. تو یہ تھا نام جو ہے ملامہ انہوں نے اسلام کا چڑھایا ہوا تھا. اسی طرح مطلب یہ چیزیں جو ہیں، اور اب دیکھیں نا ان کے بھی کئی گروپ ہیں وہ آپس میں، تو وہ ہر کوئی اپنی جو بدماشی تھی وہ چلا رہا تھا. اب انہوں نے جو ہے سیاسی مصلحت کے طور پہ ایک دوسرے کے ساتھ مل گئے. لہٰذا تحریک طالبان پاکستان ایک کانگلومریشن تھا مختلف طالبان گروپس، وہ مختلف جو گروپس تھے ان کا. اور ہاں، ان کے ایک یہ تھا کہ اسلامی شبہات جو بظاہر وہ شبہات ہے اس کے آڑ میں وہ ضرور تھے، لیکن ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرتے رہیں. اور اس کو پراپ اپ کرنے کے لیے اب یہ کس طرح کے اسلام کے داعی تھے کہ وہ انڈیا سے مال لے رہے تھے، انڈیا سے پیسہ لے رہے تھے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں دیکھنے کی ہیں. تو اس میں حکومت پاکستان تو ظاہر ہے اس میں ان کو جو ہے وہ لوگوں کو چھاننا پڑے گا، لوگوں کو دیکھنا پڑے گا کہ کون سے لوگ ہیں. اب جو اے پی ایس پہ اٹیک میں جنہوں نے جو ہے 150 کے قریب معصوم لوگوں کو مارا، اس میں 130-135 بچے بھی تھے، ان کو کیسے معاف کیا جا سکتا ہے؟ ان کی اگر آپ اب بھی ہمارے آنکھوں میں ان کی تصویریں گھومتی ہیں تو، اور اس طرح جس طرح انوسنٹ لوگ جو ٹی ٹی پی نے مارے ہیں ان کو کیسے جو ہے اسکاٹ فری دیا جا سکتا ہے؟ وہ
تو یہ چیزیں ہیں. ہاں ٹھیک ہے، مذاکرات کا راستہ کھلا رہتا ہے، لیکن اس میں وہ لوگ ہیں کہ جو ہینس کرائم میں انوالو نہ ہوں، لیکن جو نامدار لوگ موجود تھے ان کو کیسے معافی دی جا سکتی ہے؟ سر، جس طرح آپ نے بات بھی کی اور ایک دلیل بھی ہماری طرف سے پیش کی جاتی ہے کہ امریکہ اگر طالبان کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ سکتا ہے تو ہم ان کے ساتھ مذاکرات کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات ضروری ہیں؟ اور جس طرح سے آپ نے کہا ہے کہ اے پی ایس کا واقعہ بھی ہوا ہے، ظاہر بات ہے وہ اتنا افسوسناک واقعہ ہے کہ ابھی تک ہمیں یاد ہے، کسی کے دلوں سے وہ نکلا نہیں ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات ہو ضروری سکتے ہیں، مذاکرات ہو سکتے ہیں، اس میں ٹی ٹی پی نہیں، جو بلوچ ڈسگنٹلڈ ایلیمنٹ ہے اس کے ساتھ بھی مذاکرات ہونا چاہیے، وہ بھی پاکستانی ہے. تو وہ لیکن ایک مذاکرات سیاست میں دیکھیے جو ہے مذاکرات کا راستہ نہیں رکتا، کسی بھی صورت میں نہیں رکتا. طالبان جو ہے وہ ایک حقیقت ہے، تو اس وجہ سے امریکہ نے اس حقیقت کو کا اعتراف کیا. اب یہ ٹی ٹی پی وغیرہ ہیں یا جو دوسرے بلوچ ڈسیڈنٹس ہیں وہ ایک حقیقت ہے، ان کے ایک مسئلے ہیں اور وہ آئے ہیں. تو ان کے حل کے لیے حکومت یا اسٹیٹ کا کردار یہی ہوتا ہے کہ وہ ان مسئلے کو جانے اور اس کے بعد اس کا حل تلاش کرے. تو ظاہر ہے اس کا حل جو ہے وہ ہوا میں تلاش نہیں ہوگا، وہ لوگ جو اس مسئلے کا حصہ ہیں ان کے ساتھ ان کو مل کر بات کرنا پڑے گا. درانی صاحب دیکھیں، ہم نے دیکھا ہے کہ 2003 سے 2014 تک دیکھیں تو جتنی بھی حکومتیں ہماری یہ اسٹیبلشمنٹ ہے، تقریباً کم سے کم 4 مرتبہ تو ان کے ساتھ ہمارے مذاکرات ہو چکے ہیں، بے نتیجہ رہے. اس میں ہم نے دیکھا ہے آخری جو بڑی ایک ہوئی تھی ڈیولپمنٹ وہ یہ تھی کہ نون لیگ کے ٹائم میں ہوئی تھی، میجر عامر بھی اس میں شامل تھے، لیکن اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں جو اب ہم مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں، ہم ان پہ اعتبار کر سکتے ہیں؟ بات یہ تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے، اس میں اب وہ بعض اوقات انہوں نے جو ہے وہ روگردانی کی ایگریمنٹ سے، بعض اوقات ہمارے لوگ جو تھے وہ انڈیسائسو تھے. تو اس میں جو ہے بلیم دونوں کو جاتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی جاتا ہے اور ان گروپس کو بھی جاتا ہے. اچھا سر، ایک چیز یہ ہے، دوسرا یہ کہ ہم ان سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں، انہوں نے طالبان کو افغانستان میں آگے بڑھتے اور قبضہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، ہم پہلے پروگرام میں بھی اس حوالے سے بات کر چکے ہیں. ان کا مورال آپ نہیں سمجھتے کہ اس حوالے سے بوسٹ ہوا ہے، اور ایسے حالات میں ان سے مذاکرات کرنا ہمارے لیے مشکل نہیں پیدا ہو جائے گی؟ دیکھیں، افغانستان کے جو حالات ہیں، زمینی حالات، وہ پاکستان سے بہت مختلف ہیں. افغانستان پیورلی ایک ٹرائبل سوسائٹی ہے جہاں پہ جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے وہ بہت پیچھے ہے. پاکستان میں جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے اگرچہ جو ہے تسلی بخش نہیں ہے، لیکن وہ افغانستان کے مقابلے میں بہت آگے ہے، کیونکہ یہاں پہ برٹش رول رہا ہے. برٹش نے جو انسٹیٹیوشنز یہاں قائم کیے، چاہے وہ سیکیورٹی کے ہوں یا تعلیم کے ہوں یا انفراسٹرکچر کے ہوں، وہ افغانستان میں موجود نہیں تھے. اس کے بعد افغانستان کی ایک ہسٹری رہی ہے کہ وہاں پہ جو ٹرائبز ہیں وہ ایک دوسرے سے برسر پیکار رہے ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جب باہر سے کوئی طاقت آتی تھی تو وہ ایک ہو جاتے تھے، وہ لڑتے تھے. اور اس میں جو ہے افغانستان ہسٹوریکلی وار اکانومی کا حصہ رہا ہے. افغانستان کے اندر صرف پیس جو ہے وہ 40 سال کا تھا ظاہر شاہ کے دور میں، نہ اس سے پہلے افغانستان میں امن تھا نہ اس کے بعد امن نہیں ہے، ہم سب اس کے شاہد ہیں. تو اس لیے افغانستان اور پاکستان کے حالات کا موازنہ سیاسی طور پہ ممکن نہیں ہے. اور قبائلی طور پہ یہ ہوا کہ جب افغانستان کے اندر جب رورل ایریاز پہ طالبان کا کنٹرول تو شروع سے ہی ہو گیا اور تقریباً 50% وہ افغانستان پہ تھے. وجہ یہ تھی کہ طالبان کا نیریٹو کہ ہم پہ جو ہے غیر ملکی جو ہیں وہ غاصب ہیں، تو وہ لوگ جو ہے اس کو تسلیم کرتے تھے. اور یہ صرف خالی پشتونوں تک نہیں تھا بلکہ ازبک، تاجک اور ہزارز بھی اس کو ایکسپٹ کرتے رہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ ان کے لیڈرز یا وارلارڈ جو ہیں وہ ان کے کہنے میں یا ان کے ڈر سے ان کا اپنا ایک نیریٹو، وہ ایک ان کی حمایت ہو سکتی تھی، لیکن بائی اینڈ لارج
اوورولمنگلی طالبان کا نیریٹو جو ہے امریکی قبضے کے کانٹیکس میں زیادہ اسٹرانگ تھا، اور اس نے لوگوں میں سرایت کیا. یہی وجہ ہے کہ طالبان کو جو ہے وہاں شیلٹر بھی ملتی تھی، وہاں ان کو خوراک بھی ملتی تھی، ان کو سینکچوریز ملتی تھی افغانستان کے اندر، جو کہ امریکیوں کے لیے یہ ایک ہیومن انٹیلیجنس فیلئر تھا. اس کے بعد امریکہ نے جو اوپر لا کے بٹھایا افغانوں کو، چاہے وہ کرزئی صاحب تھے یا اشرف غنی تھے، اور ان کو الیکشن کروا کے ان کو پریزیڈنٹ بنا دیا، تو وہ چیزیں یہ ہوئی کہ یہ لوگ جو ہیں ملک میں ایک اچھی گورننس دینے میں ناکام رہے، سوشو اکنامک جسٹس دینے میں ناکام رہے، جس کی وجہ سے جو ہے طالبان کو اپر ہینڈ حاصل ہوا. اس کے علاوہ طالبان کے زیر کنٹرول جو ایریاز تھے وہاں پہ وہ سوشو اکنامک جسٹس جو بھی موجود ان کی کنڈیشنز تھی اس کے مطابق دے رہے تھے. خاص کر جو انصاف کا تعلق تھا، لوگوں کے جو مسائل تھے، جھگڑے تھے، ان کو حل کرنے میں طالبان نے جو رول کیا وہ لوگ اس سے سیٹسفائیڈ تھے. اور جبکہ جو یہ افغان حکومتیں تھیں جو امریکہ کے زیر نگرانی کام کر رہی تھی، وہ جسٹس دینے میں کامیاب نہیں تھیں، ان کو نہیں تھا. لہٰذا جتنے بھی پریزیڈنٹ کرزئی تھے یا پریزیڈنٹ اشرف غنی تھے، ان کو تو میئر آف کابل کہا جاتا تھا. وہ تو کبھی باہر جرأت نہیں کرتے تھے کہ وہ اطراف میں یا باقی صوبوں میں جا سکیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں وہ کتنی دفعہ جو ہے ملک میں دورے کرتے تھے. ٹھیک ہے درانی صاحب، جو ہمارے پرائم منسٹر ہر پلیٹ فارم پہ کہتے ہیں، ہر جگہ کہتے ہیں کہ طالبان کی ریکگنیشن کی بات کرتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آیا وہ لوگ طالبان اس کو کتنا سنجیدہ لے رہے ہیں؟ آیا انہیں کنسرن ہے اس چیز پہ کہ پاکستان کے کنسرن کے ساتھ؟ پرائم منسٹر نے ریکگنیشن کی بات تو نہیں کی ہے کہ وہ اور نہ ہم طالبان کے اسپوکسمین ہو سکتے ہیں. افغانستان ایک ساورن کنٹری ہے، اس کا فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. پاکستان نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ اپنے انٹرسٹ کے مطابق کرنا ہے. اس وقت جو کنسنسس ہے وہ افغانستان کے جو امیجیٹ نیبرز ہیں ان کے درمیان کنسنسس ہے کہ وہ کلیکٹیولی افغانستان کی رجیم کو، طالبان کی رجیم کو ریکگنائز کریں گے. وہ کب کریں گے ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا، لیکن اس بات کا جو ہے وہ کنسنسس پایا جاتا ہے کہ یہ ایک ریجنلی جو افغانستان کے امیجیٹ نیبرز ہیں وہ اس کی حکومت کو جب وقت آئے گا تو تسلیم کریں گے. سر آخری سوال آپ سے پوچھوں گی کہ طالبان حکومت کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ کہنا مشکل ہے، اس سے طالبان ہی نہیں افغانستان کے مستقبل کے بارے میں بات کیجئے. جو وہاں کی سیاسی جو ارتقاء ہے وہ جو ہے ہمیشہ سے فالٹی رہا ہے. وہاں پہ جو سیاسی قوتیں ہیں وہ کبھی بھی اس طرح سے نہیں پنپ سکیں، کیونکہ اس کا جو ٹرائبل سٹرکچر ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. وہ ایک پیٹریارکل سوسائٹی ہے جس میں یہ تمام صورتحال ہم سامنے دیکھ رہے ہیں. اس میں وہ خواتین کے حقوق، ویسٹ چلاتا ہے وہ خواتین کے حقوق، جبکہ افغانستان کی سوسائٹی میں خواتین جو ہیں وہ پیٹریارکل سوسائٹی کے اندر جو ہے ان کا وہ رول نہیں ہوتا وہاں پہ. تو اس لیے یہ ایک بہت بڑا کلیش ہے. اس میں یہ گریجول چینجز آئیں گی جب یہ افغانستان کی جو ٹرائبل سوسائٹی ہے وہ باقی دنیا کے ساتھ جو ہے انٹریکشن میں رہے اور اس کے بعد آئے. اگر آپ ایرانی ریولوشن کے 40 سال پہلے دیکھیں، اس وقت کے جو ملا تھے ان کا انداز بہت سخت تھا. اس کے بعد گریجولی اب آپ ایران میں جا کے دیکھیں اب خاصی تبدیلیاں آ چکی ہیں. تو یہ ہر جتنے بھی پولیٹیکل پروسیسز ہیں، چاہے اس میں تھیوکریٹک آرڈر بھی ہو، وہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم ایوالو ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ اس کو پہلے آپ دیکھیں. اگر شروع دن سے ہی اس کی مخالفت کریں گے تو ظاہر ہے وہ پھر اپنا جو ڈیفنس میکانزم ہے وہ بھی اسی کے مطابق کریں گے، اور وہ جو ہے شاید باقی دنیا کے تسلی کے مطابق نہ ہو. جی آصف خان درانی صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم. ناظرین لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین، بلوچستان میں جو ایک سیاسی بحران آیا ہے اور
वज़ीर-ए-आला जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़ जिस तरह बगावत की है अपोजिशन ने, उनके इत्तेहादियों ने, इस पे बात करेंगे। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं लियाकत शाहवानी साहब। लियाकत शाहवानी साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। जी शुक्रिया। अच्छा, ये खबरें जो भी आ रही हैं और ये कहते हैं कि आप लोगों के जो नाराज़ इत्तेहादी हैं वो कह रहे हैं कि जाम कमाल साहब जो हैं वो ऐवान में अपनी अक्सरियत खो चुके हैं और उनके पास जो है वो एतमाद नहीं है ऐवान का। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, ये तो हमारे जो अपोजिशन के दोस्त हैं, ये उनका दावा है और रियलिटी ये है कि अभी भी जाम कमाल साहब के पास जो अक्सरियत है वो उनके साथ है और कोलिशन पार्टनर्स मां सिवाय एक बीएनपी अवामी जिनके 2 अरकान हैं, बाकी तमाम बलूचिस्तान अवामी पार्टी की अक्सरियत प्लस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अवामी नेशनल पार्टी, एचडीपी और जेडब्ल्यूपी, ये सारे जाम कमाल साहब के साथ उसके सपोर्ट में खड़े हैं और इन सब का मुश्तरका फैसला है कि जाम कमाल साहब कतई रिजाइन नहीं करेंगे और एज ए चीफ मिनिस्टर वो कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, लियाकत शाहवानी साहब, ये बताएं कि जिस तरह से हमने ये भी सुनने में आया कि जाम कमाल साहब जो है उन्होंने अपोजिशन से रब्ता किया है, आप बताएंगे कि ये सही है खबर कि नहीं है? दूसरा ये कि मौलाना साहब का भी जो बयान आया, मौलाना फजल रहमान के वाले से बात की, उनसे भी उस जुमात से भी बात हुई है उनकी, तो वो तो उनके मुखालिफ नज़र आ रहे हैं, वहाँ लग रहा है कि बात नहीं बनेगी। क्या कहेंगे आप? कि मौलाना साहब उनका अपना इख्तियार है, अपना फैसला है। हाँ। और इस न्यूज को अभी मैं कंफर्म करने लगा हूँ कि आया मौलाना साहब ने ऐसी कोई बात की है या नहीं की, क्योंकि अभी जो शहबाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने मीडिया टॉक किया, हाँ। उसमें इस हवाले से उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया। जो लाइव आप भी देख रही होंगी, मैं भी उसको देख रहा था, तो उसमें तो उन्होंने कोई जिक्र किया नहीं और अगर उन्होंने अपने तौर पे किया है तो उनकी कंफर्मेशन उनकी तरफ से आ जाएगी। बाकी रहेगी वज़ीर-ए-आला साहब का जो है अपोजिशन लीडरशिप से मुलाकात, तो इसमें कोई मजाक का नहीं है और ये आज नहीं, हमेशा चीफ मिनिस्टर साहब अपोजिशन अराकीन से भी असेंबली में मिलते रहते हैं, अपोजिशन चैम्बर में भी मिलते रहते हैं और मुलाकातों का जो सिलसिला है, पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक कल्चर कह लें, बलूचिस्तान का जो हमारा कल्चर रवायात कह लें, उसमें ये रूटीन की बात है। मुलाकातों का और मोहब्बतों का सिलसिला हमारा आपस में सियासी नजरियाती इख्तिलाफ के अफवाद के बावजूद भी वो जारी व सारी रहता है, तो ये इंशाल्लाह ये सिलसिला आगे भी जारी व सारी रहेंगे, चाहे ये मौजूदा सूरत हाल रहती है या नहीं रहती, उसके बाद भी ये ताल्लुकात और जो हमारी मुलाकातें हैं ये ख़त्म नहीं होंगी। अच्छा, इस मामले को अगर हम देखें तो ये उलझता जा रहा है, जिस तरह सेनेट चेयरमैन भी इन्वॉल्व हुए इसमें, उन्होंने भी कोशिश की बातचीत वगैरह करने की, तो आप क्या समझते हैं कि बात तो अब तो अभी इस्तीफ़ों तक पहुंच गई, 3 वज़रा ने इस्तीफ़े दिए थे जो कल मंजूर भी हो गए हैं, तो क्या कहेंगे आप? देखिए, ये भी उनका राइट है, हम तो मनाने की 3 सतहों पे कोशिश कर रहे हैं। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब की मसलियाती कमेटी नंबर 1, हाँ। नंबर 2 जो हमारे अपने कोलिशन पार्टनर हैं और बाप पार्टी के मिनिस्टर एमपीएस जो कुलीग्स बनते हैं हमारे नाराज दोस्तों की, हाँ। वो कोशिशें कर रहे हैं और 3rd पे वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब अज खुद अराकीन जो है हमारे नाराज, उनके घर फर्दन जाके उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं और आगे भी ये सिलसिला कंटिन्यू रहेगा और हमें इसलिए उम्मीद ज्यादा है दोस्तों को मनाने में कामयाब होने की, हाँ। कि पास में भी हमारे ये दोस्त वक्तन फवक्तन नाराज होते रहे और उनको मना लिया गया है। इस दफा थोड़ी सी नाराजगी जो है वो तवालत इख्तियार कर गई है, लेकिन ये जो हमारी जो कोशिशें हैं दोस्तों को मनाने की वो जारी व सारी रहेंगे तावक्त ये कि हम दोस्तों को मना न लें। आप क्या समझते हैं कि मामला मतलब ऐसा क्या कि वो बात इस्तीफों तक और फिर यहाँ तक पहुँच गई? चलिए, ये तो पहले भी होता रहा है, अगर बलूचिस्तान के हम माजी की वो तारीख हम देखें और तारीख देखें इसकी, तो जो वज़ीर आला है आते जाते रहे हैं, आपको भी पता है, लेकिन ये बात यहाँ तक कैसे पहुँची? ये तो जो सवाल है ये हमारे अपोजिशन दोस्तों से आपका बनता है, अगर उनसे पूछ ले वो आपको बता सकेंगे कि क्या बात हो गई। यकीनन कसूर आपका भी होगा, उनका भी होगा, बात तभी यहाँ तक पहुंची है ना। मैं तो आपका मौक़िफ़ लेना चाह रही हूँ हुकूमत का। नहीं, वो मेरा तो मौक़िफ़ गुज़ारिश ही है कि अब तक उनका जो एक मेजर कंप्लेन सामने आया है, वो ये है कि वज़ीर आला साहब
MPs को, मिनिस्टर्स को ज्यादा वक्त नहीं देते थे, उनको घंटों घंटों इंतजार करना पड़ता था मुलाकात के, उनको दुश्वारी का सामना था। अब गुजारिश ये, अगर ये बात सच मान भी लें तो 14 अरकान जिनमें मिनिस्टर्स भी हैं उनका ये कंप्लेन है, और बाकी 27 मिनिस्टर्स और MPs जाम साहब के साथ बैठे हैं, उनको कोई ऐसा कंप्लेन नहीं। हाँ, ये कैसे मुमकिन है कि कुछ दोस्तों को ज्यादा वक्त दिया होगा, दूसरों को नहीं दिया होगा। दूसरी बात यह है कि फिर वजीर आला है, अब तक 9231 समरी और फाइल्स उन्होंने 3 सालों में निकाले, उन फाइल्स को भी तो निकालने के लिए वक्त दिया होगा ना। 50 फॉरेन डेलीगेट से मिले, उनको तो वक्त दिया होगा। 250 जो है विजिट्स किए बलूचिस्तान में, उसको भी तो वक्त दिया होगा। फील्ड एक्ट के मुताबिक उनकी जो रिपोर्ट आई है कि चारों वज़राए आला में सबसे ज्यादा वक्त जो है असम्बली को जाम कमाल साहब ने दिया है, और परफॉर्मेंस उनकी ये है कि गैलप सर्वे का ये रिपोर्ट है पिछले महीने का कि चारों सूबाई वज़राए आला में 76% रेटिंग के साथ टॉप पे जाम कमाल साहब रहे हैं एज ए परफॉर्मेंस। तो अगर ये चले मान भी ले ये गिला है, तो इस गिले को खत्म करने के लिए इतने हम कोशिश कर रहे हैं कि भाई आपको वक्त पूरा मिलेगा, शेड्यूल आप बनाएं, जितने घंटे आप एलोकेट चाहते हैं एलोकेट हम सब करेंगे मुलाकातों के लिए। तो अब तो नाराजगी खत्म कर रहे हैं, अब ऐसी क्या बात है। ठीक है। अच्छा ये बताएं कि नाराज अरकान जो है वो तो बहुत पुरएतमाद हैं अपने नंबर गेम की। अगर हम लोग बात करें तो आप क्या समझते हैं कि ये जो 28 मेंबरान भी जो कहते हैं साबित कर दें तो हम पीछे हट जाएंगे, तो वो तो अपने नंबर गेम, तो वो ये उनके नज़र में ये कि उनकी नंबर गेम जो है वो मुकम्मल है और बहुत पुरएतमाद है। आप लोगों के पास नंबर्स गेम कहते हैं कि पूरे नहीं हैं। देखिए, एतमाद जो है डिराइव होती है ग्राउंड रियलिटीज पे, और ग्राउंड रियलिटी अभी जाम कमाल साहब ने जोराना दिया था हमारे कोलिशन पार्टनर्स मिनिस्टर MPs को, उसकी जो अक्सरियत है जो 27 बनती है वो यहाँ पे जोराने में मौजूद थे। तो नंबर भी हमारे साथ है, अक्सरियत भी हमारे साथ है, और अक्सरियत जाम कमाल साहब के साथ है। 14 हमारे दोस्त नाराज हैं, और मैं इस पे ज्यादा कमेंट करने की बजाय बस यही जो हमारा जो गुजारिश है, जो उनको मनाने का सिलसिला है, मैं उससे ज्यादा फोकस रखना चाहूंगा कि हम अपने दोस्तों को मनाने की कोशिश कर रहे हैं, एंड आई एम वेरी मच होपफुल कि दोस्तों को मनाने में कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, अब मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगी, अगर ये सियासी बहरान खत्म करने के लिए आपको कंप्रोमाइज करना पड़े, कुर्बानी देनी पड़े, तो क्या आप करेंगे ऐसा? किस बात की कुर्बानी? जाम कमाल साहब की नहीं, उसका फैसला अक्सरियती अराकीन करेंगे। आखिर जो नाराज है वो भी अराकीन असम्बली है, और जो जाम कमाल साहब के साथ जो खड़े हैं वो भी तो अराकीन असम्बली है। और उनमें कोलिशन पार्टनर्स हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विच इज एडेड बाय प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब, और उनके जो पार्लिमानी लीडर है बलूचिस्तान में कदावर सियासी शख्सियत सरदार यामाद रिंद साहब है। बिल्कुल, वो जब जाम कमाल साहब के साथ खड़े हैं, ANP खड़ी है, बा पार्टी की अक्सरियत खड़ी है, ये सारे अराकीन अगर जाम साहब को कहते हैं कि आप रिजाइन कर दें, तो फिर भले वो बिल्कुल रिजाइन कर देंगे। तो अक्सरियत जो है, अकलियत तो अक्सरियत को डिक्टेट नहीं कर सकती। तो इस अकलियत को आप कामयाब हो जाएंगे बनाने में? यस, ऑफ कोर्स, इंशाल्लाह। ओके, थैंक यू सो मच आपके टाइम का। अब तक लिए इतना ही। अल्लाह पामान।